बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दो ख़बरों से मुतल्लिक आपको आज बताना है मैंने। एक है मुनफरिद किस्म का एक मामला है, आप सुनकर हैरान भी होंगे कि इस्लामाबाद में एक 295A मुक़द्दस हस्तियों की शान में गुस्ताखी से मुतल्लिक एक मामला जो है केस ज़ेर इल्तवा है। उसमें जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं उनकी तब्दीली के लिए मुल्ज़म ने दरख्वास्त दी कि उनसे केस ट्रांसफ़र किया जाए। ये उमूमी तौर पर होता है, दरख्वास्तें ऐसी आ जाती हैं, लेकिन इसमें मुनफरिद ये है कि मसलक की बुनियाद पर यह दरख्वास्त दी गई। इसका अहवाल और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इससे मुतल्लिक क्या फ़ैसला है, क्या चीफ जस्टिस ने फ़ैसला दिया है, वो आपके सामने रखूँगा। दूसरा मामला है मिफ्ता इस्माइल, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, उनका LNG केस है, उसमें उनकी ज़मानत हुई थी। उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तफसीली फ़ैसला जो है वो जारी किया है। 23 दिसंबर 2019 को उनकी ज़मानत हुई थी और अब अप्रैल 2021 में उनका तफसीली फ़ैसला जारी किया गया है, उन पर ज़मानत पर रिहा किया गया था। उसके अहवाल मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले यही बात कर लेते हैं कि इस्लामाबाद में FIR दर्ज हुई 25 अगस्त 2020 को थाना शहजाद टाउन में। उसमें 295A और 298A इसमें जो दफ़ात लगाई गई और मुल्ज़म पर तौहीने जो मुक़द्दस हस्तियां हैं उनकी तौहीन का इल्ज़ाम है। उनका ट्रायल जो है इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जारी है, ज़ेर इल्तवा है। इसमें मुल्ज़म ने ये कहा कि जो जज हैं वो दूसरे मसलक से हैं, इसलिए मेरा केस ट्रांसफ़र किया जाए। ये दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर हुई। मुल्ज़िम ने ये कहा कि दरख्वास्त उसमें अपना ये कहा कि मेरा केस ट्रांसफ़र किया जाए, और जो उनकी दरख्वास्त है जिसमें ये मसलक की बात की गई है वो पैराग्राफ 2 और 3 में जो पिटिशनर ने ये ग्राउंड्स ली हैं, और ग्राउंड्स अदालत ने जो इस पर जो फ़ैसला हुआ, जो समातें हुई, उसके बाद फ़ैसला जारी हुआ। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये फ़ैसला जारी किया। 3 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला है। इसमें चीफ जस्टिस ये लिखते हैं, उनका रिप्रोड्यूस करके कुछ चीज़ें उनकी दरख्वास्त की लिखते हैं कि उनकी ग्राउंड जो है इस तरह की नहीं है जिनकी बुनियाद पर पिटिशनर का केस दूसरी अदालत में ट्रांसफ़र किया जाए। पिटिशनर ये कहा था कि जज का मसलक और है, इसलिए उनका केस दूसरी जो अदालत में ट्रांसफ़र किया जाए। अदालत ने करार दिया है कि मुकदमा चलाने के अमल के दौरान या ट्रायल कोर्ट के किसी भी किस्म के आर्डर से इख्तलाफ की बुनियाद पर जो मुल्ज़िम है वो पिटिशनर के पास, जो मुल्ज़िम है उसके पास अल्टरनेट जो रेमेडीज़ हैं वो मौजूद हैं, मुतबादल फोरम मौजूद हैं, वो उसको चैलेंज कर सकते हैं अगर वो ग्रीवियंस हो किसी भी मामले से। और पिटिशनर, अदालत ने यह भी लिखा है कि पिटिशनर ज़ाती हैसियत में अदालत के सामने पेश हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के सामने। तो अदालत ने लिखा कि अदालत ने उनसे पूछा कि इसको किसी किस्म का कोई डाउट है जो प्रिजाइडिंग जज हैं उनके फेथ से मुतल्लिक, तो पिटिशनर ने ये कहा, इसमें नफ़ी में उसका जवाब दिया। अदालत ने ये लिखा है, और आगे जाकर चीफ जस्टिस ये लिखते हैं कि जो वजूहात हैं इसमें जो सामने आई हैं पिटिशन में, ये अदालत को इसमें सेटिस्फेक्शन नहीं कर सका पिटिशनर या पिटिशनर का काउंसिल कि उसका केस दूसरी केस में जो ट्रांसफ़र किया जाए दूसरी अदालत में, इसलिए ये दरख्वास्त मुस्तरद की जाती है। दूसरे लफ्ज़ों में मसलक की बुनियाद पर दायर करदा मुल्ज़म की जानिब से दरख्वास्त के जज दूसरे मसलक का है, दरख्वास्त दूसरी अदालत में ट्रांसफ़र की जाए, अदालत ने यह दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। दूसरा मामला है मिफ्ता इस्माइल की जो ज़मानत हुई दिसंबर 2019 में, उस पर तफसीली फ़ैसला जो है वो जारी कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला चीफ जस्टिस और चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने ये फ़ैसला जारी किया है। तकरीबन 8 सफ़ात पर यह मुश्तमिल ये फ़ैसला है। इसमें अदालत ये लिखती है कि दरख्वास्त गुजार ने चेयरमैन नैब के इख्तियारात को वो चैलेंज किया था। इसी तरह अदालत ने यह लिखा है जो इल्ज़ाम है मिफ्ता इस्माइल पर कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट जो एंग्रो को दिया था वो चेयरमैन लगाए गए थे सुई सदरन गैस कंपनी लिमिटेड के 2014 में ये लगे थे, चेयरमैन तैनात हुए थे और ये 2017 तक इस पोजीशन में रहे। और मिफ्ता इस्माइल जो है
میں پرائس نیگوسیشن کمیٹی جو تھی اس کے ممبران میں سے ایک تھے. LNG کی جنہوں نے قیمت کا تعین کرنا تھا یہ اس میں بتایا گیا ہے. اور جو آپریشن اور مینجمنٹ جو ہے اینگرو الرجی ٹرمینل پاکستان لمیٹڈ کو دے دیا گیا. الزام یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل چیئرمین سوئی سدرن گیس لمیٹڈ اس لیے لگایا گیا کیونکہ کانٹریکٹ اور LNG سروسز ایگریمنٹ دینے میں سہولت فراہم کرے. کس کو؟ اینگرو کو. اس میں 28 یہ انہوں نے بتایا ہے کہ 28 جنوری 2014 کو سوئی سدرن گیس لمیٹڈ کے بورڈ نے ایگریمنٹ کی منظوری دی تھی اور نیب نے اپنے جواب میں اعتراف کیا ہے کہ مفتاح اسماعیل 8 جولائی 2014 کو بطور چیئرمین تعینات ہوئے تھے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو شاید مفتاح اسماعیل کے لیے جو ہے وہ اس کو ریلیف کا سبب بنی ہے کہ اس میں نیب نے بھی کہا ہے اور ریکارڈ پہ بھی یہ ہے اور مفتاح اسماعیل نے یہ بھی ریکارڈ دیا ہے کہ 28 جنوری کو اس کی منظوری ہوئی تھی بورڈ کی ایگریمنٹ دینے کی اور یہ 8 جولائی 2014 کو چیئرمین تعینات ہوئے. دوسرا الزام مفتاح اسماعیل پر یہ ہے کہ انہوں نے 2 بیرون ملک کی جو کنسلٹنٹ تھے ان کی تعیناتی میں ہیرا پھیرے کی اور عدالت لکھتی ہے کہ یہ بھی الزام ہے کہ اس نے اینگرو کو زائد کیپیسٹی چارجز پر ایکٹیو جو ہے وہ کردار ادا کیا. جو کیپیسٹی چارجز تھے ان میں جو اس میں اضافے کے حوالے سے بھی. تو عدالت یہ لکھتی ہے کہ ایسا 50 روز سے وہ فزیکل کسٹڈی میں تھے مفتاح اسماعیل نیب کی, تو ایسا کوئی انکریمنیٹنگ مٹیریل جو ہے وہ موجود نہیں ہے جو الزامات نیب کے ثابت کر سکے مفتاح اسماعیل کے خلاف. اور نیب نے کسی کریڈیبل ڈیٹا کے بغیر کیپیسٹی چارجز میں اضافہ کے الزامات لگائے, یہ عدالت نے لکھا ہے. اور کنسلٹنٹ سے US8 کا تعینات کرتا تھا اور دوسرا کنسلٹنٹ بھی ان کا تعینات کرتا تھا اور لیکن کسی کنسلٹنٹ کی جو تعیناتی میں یہ کردار نہیں ہے. یہ مفتاح اسماعیل نے اس کیس میں کہا تھا اور یہ کہا تھا کہ وہ بطور چیئرمین بورڈ کے ایک ممبر تھے اور ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے تھے. مفتاح اسماعیل پر ایک تو الزام تھا LNG ٹرمینل سے کمیشن کا الزام, دوسرا کنسلٹنٹ کی تعیناتی, تیسرا ایگریمنٹ ایوارڈ کرنا. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نان ایگزیکٹو ممبر تھا SSGC کی جو ہے اس کا, اور اس کا جو بڈنگ پروسیس ہے اس کی ایگریمنٹ ہے اس کی مکمل ہوئی اور حکومت پاکستان کی جانب سے مکمل ہوئی اور 2 خود مختار جو ریاستیں ہیں ان کے درمیان یہ معاہدہ ہے LNG کا جو قطر کے ساتھ. اس میں کنسلٹنٹ جو ہے وہ US8 کے ہیں اور US8 ہی ان کو پے کر رہا ہے. یہ عدالت لکھتی ہے اور قومی خزانے کے فنڈز اس میں استعمال نہیں ہوئے اور عدالت کو یہ نیب جو ہے وہ مطمئن نہیں کر سکی. اور کیپیسٹی چارجز کے متعلق عدالت لکھتی ہے کہ جو فرضی طور پر نیب نے کیپیسٹی چارجز بتائے ہیں اور ریکارڈ پر ایسا کچھ نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی اتھارٹی کا غلط استعمال کیا ہے, یہ عدالت نے کہا ہے. اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ اس موقع پر ان کو مزید جو ہے وہ اس میں حراست میں رکھنا, قید میں رکھنا یہ جو ہے وہ درست نہیں ہے. 7 اگست 2019 کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست مسترد کی تھی اس میں مفتاح اسماعیل گرفتار ہوئے تھے. 23 دسمبر 2019 کو ضمانت منظور ہوئی اور 16 ماہ بعد عدالت نے یہ کہا ہے کہ گرفتاری کی وجوہات نہیں ہیں. اس میں عدالت نے یہ بھی لکھا ہے کہ ایسا کوئی مواد سامنے نہیں آیا جو مفتاح اسماعیل کا تعلق بادی اور نظر میں کسی جرم سے جوڑے, اور نیب نے جو خزانے کو نقصان کا تخمینہ لگایا وہ مفروضوں پر مبنی ہے. مفتاح اسماعیل پر ٹرمینل 1 کے معاہدے اور کنسلٹنٹس کی تعیناتی سے متعلق الزام لگایا گیا اور یہ امریکی ادارے کے لگائے ہوئے تھے, وہی اس میں امداد دے رہے تھے. احتساب بیاروں کا نہیں بتایا کہ یہ معاملہ نیب آرڈیننس کے تحت جرم کیسے بن گیا. ان حالات میں ان کو مزید قید میں نہیں رکھا جا سکتا اور ٹھوس شفاعت جو ہے وہ موجود نہیں ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی جو ضمانت ہے وہ ضمانت بعد از گرفتاری وہ منظور کی اور وجوہات کا ذکر بھی کر دیا گیا کہ نیب ابھی تک بادی النظر میں ان کے خلاف کیس ثابت نہیں کر سکا کہ جو وہ چیئرمین لگائے گئے تھے اینگرو کے, کہ وہ جو چیئرمین لگائے گئے تھے سوئی سدرن گیس کے, تو وہ اینگرو کو ایگریمنٹ دینے میں ان کا کردار ہے یا جان بوجھ کر ان کو لگایا گیا تھا. تو یہ ناظرین آج کی 2 خبریں تھیں, امید ہے آپ کو پسند آئیں گی. اس میں کامنٹ ہماری ویڈیو میں آپ ضرور کیجئے گا. بہت شکریہ.